बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं गब्बर ज़ैदी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कुछ मज़ीद खबरें आपके लिए लाए हैं। पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट की ये लड़ाई जो है अभी थमने वाली नहीं है। कल एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई और उस इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट का आज आपको नतीजा मिलेगा। वो क्या डेवलपमेंट है और क्या होने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, खसूसन आज जब रिपोर्ट सबमिट हो गई हैं तीनों इदारों की जानिब से, जिसमें आप कह सकते हैं वजारत ख़जाना, जिसमें गवर्नर स्टेट बैंक और इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबात के हवाले से रिपोर्ट दे दी गई है। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स को फॉलो नहीं किया गया, डेडलाइन गुजर चुकी है। अब सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी, सुप्रीम कोर्ट क्या हुक्मनामा जारी करेगी? इससे कबल आर्मी के आला तरीन उहदेदारों की चीफ जस्टिस से इन चैम्बर में मुलाकातें, ये तमाम क्या माजरा है और आज एक बहुत बड़ा पार्लियामेंट की जानिब से कदम, ये हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे। इसके साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि तहरीक इंसाफ के एक इंपॉर्टेंट रहनुमा की एक बहुत बड़ी ऑडियो लीक हुई है। वो ऑडियो लीक किसकी है वो भी बताएंगे, और उस ऑडियो लीक में पैसों की क्यों बात हो रही है, क्योंकि पंजाब के टिकट की खरीदो फरोख्त का मामला है। मैं चैनल को सब्सक्राइब करने का आपको कहता ही हूँ, बेल का आइकन ज़रूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करें, अपना फीडबैक दे दिया करें। मैं अक्सर पढ़ता हूँ आप लोगों के कमेंट्स और उसके अकॉर्डिंगली फिर कोशिश होती है जिस जिसको जवाब दे सकूँ जवाब दूँ। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज क्या कुछ हुआ। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 इदारों जिनको रिपोर्ट जमा कराने का कहा गया था वो करा दी है, जिसमें 3 इदारे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। उन्होंने जो उनके जो अमला है वो रिपोर्ट जमा कराने आया था, उस रिपोर्ट में क्या कुछ लिखा है वो भी आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं जी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो रिपोर्ट जमा हुई है, इसमें लिखा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन को फंड्स नहीं मिले, लिहाजा इलेक्शन कमीशन पंजाब में 14 मई को इंतखाबात का इनेकाद नहीं कर सकता। जो जमा की गई है पार्लियामेंट की जो वजारत ख़जाना की जानिब से, वो ये की गई है कि पार्लियामेंट ने हमें जो है फ़ंड्स देने से रोक दिया है। पार्लियामेंट से चूंकि वो मंजूर नहीं हुआ, आर्टिकल 84 ये कहता है कि पार्लियामेंट से मंजूरी ज़रूरी थी, तो इस वजह से हम जो है ये फ़ंड्स जारी नहीं कर सकते। काबीना ने पार्लियामेंट को रेफ़र किया था, पार्लियामेंट ने मुस्तरद कर दिया। फिर तीसरी क्या चीज़, तीसरी जो रिपोर्ट जमा हुई है वो ये जमा हुई है गवर्नर स्टेट बैंक की जानिब से कि हमने सुप्रीम कोर्ट के कहने पर फंड्स निकाल दिए थे, हमने फंड्स एलोकेट कर दिए थे, और हमारा जो बस है वो कानून के मुताबिक एलोकेशन नहीं है, उसका इजरा यानी वो जारी जो करने थे वो वफाकी हुकूमत ने आर्टिकल 84 के तहत करने थे। अब वफाकी हुकूमत वो जारी नहीं कर सकी है, तो इसमें इन तीनों ने कानून कानून खेला है और कानून कानून खेलने में अपने आप का बचाव किया है कि सुप्रीम कोर्ट अगर तौहीन अदालत में है तो वफाकी हुकूमत कहे कि हमने तो किया नहीं है, हमारी काबीना में ये मामला पार्लियामेंट में भेज दिया था, आपने तौहीन अदालत में बुलाना है, पूरी पार्लियामेंट को बुलाएं। जब इलेक्शन कमीशन की तरफ बात जाए तो वो कहे हमें फ़ंड्स देते हम इलेक्शन करा देंगे, और जब गवर्नर स्टेट बैंक की जानिब बात जाए तो उन्होंने कहा हमने तो एलोकेट कर दिए थे, रिलीज़ फेडरल गवर्नमेंट ने करने थे, तो लिहाजा फेडरल गवर्नमेंट से आप जवाब लें। ये तमाम चीज़ें खेली गई हैं और ये खिलवाड़ किया गया है इस वजह से ताकि इलेक्शन से बचा जा सके। और अब चीफ जस्टिस के पास क्या रास्ता है, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। क्या चीफ जस्टिस सिंगल आउट करके किसी को बुला के नोटिस देंगे, या पूरी पार्लियामेंट को ही वो, पूरी पार्लियामेंट को तो आप कर नहीं सकते ना। देखें, पूरी पार्लियामेंट को अगर उन्होंने किया, ना कोई ऐसा प्रेसिडेंट है, पार्लियामेंट में लोग हैं, पार्लियामेंट सुप्रीम है, पार्लियामेंट को तौहीन अदालत में बुलाएंगे तो यहाँ पे एक नया मामला खड़ा हो जाएगा और बुलाना भी नहीं चाहिए। लिहाजा क्या सिंगल आउट करके वजारत ख़जाना की जानिब ये मामला जा सकता है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला। इस मामले को सुप्रीम कोर्ट आगे लेके चलेगी, लेकिन उससे पहले कल की एक मुलाकात ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। कल रिपोर्ट हुआ, हसनात मलिक बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, मैं इंटरव्यू भी करता रहा हूँ, उन्होंने रिपोर्ट किया सबसे पहले कि कल चीफ जस्टिस से उनके चैम्बर में तकरीबन 3 घंटे की मुलाकात हुई है। इस 3 घंटे की मुलाकात में DGI, DGMO और जो साथ DG जो है ISI, तीनों ये जो अहम पोस्टें हैं फ़ौज की, वो तीनों जो है चीफ जस्टिस के चैम्बर में थे, उनको ब्रीफिंग दी जा रही थी, उनको बताया जा रहा था, मामलात को दुरुस्त करने की कोशिश की जा रही थी। इस मुलाकात के बाद नतीजा क्या निकलेगा, तमाम लोगों की नज़रें इस पे हैं कि क्या नतीजा निकलता है, बिकॉज देख रहे हैं कि क्या ये मुलाकात फ्रूटफुल रही है। अगर ये मुलाकात फ्रूटफुल रही है तो चीफ जस्टिस क्या स्टेप बैक करेंगे, अगर नहीं करते, क्योंकि फ़ौज ये चाहती है कि एक ही दिन इलेक्शन हो, फ़ौज
اس بات پہ کمیٹڈ ہے کہ ہم نے اپنی نفری نہیں دینی. ہم نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ جب تک وفاقی حکومت ہمیں بلائے گی نہیں ہم نے نہیں آنا. وفاقی حکومت آلریڈی نہیں بلائے گی کیونکہ وفاقی حکومت چاہتی نہیں ہے. تو اس وجہ سے جو فوج ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ایک دن انتخابات ہونے چاہیے, اور حکومت کا بھی موقف یہ ہے کہ ایک دن انتخابات ہونے چاہیے. کیا چیف جسٹس ان تمام لوگوں کی باتوں کو رد کر کے آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ یہ بڑا سوال ہے. ایک چیف جسٹس کھڑے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے یہ آپ کو پتہ لگ جائے گا, لیکن ابھی کی میں آپ کو جو خبر دے رہا ہوں وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان ایسے نہیں بیٹھیں گے. چیف جسٹس کچھ نہ کچھ کریں گے. دیکھیں چیف جسٹس کی لیگیسی کا معاملہ میں نے آپ کو پہلے کل رؤف کلاسا کے شو میں نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ چیف جسٹس سپتمبر میں ریٹائر ہونے چاہ رہے ہیں, وہ اس معاملے کا کوئی حل نکالیں گے. آج جو ہے آپ یہ دیکھیں کہ آج ایک ہنگامی اجلاس بلایا گیا, تمام پارٹیز کے رہنما اس میں شامل تھے, پی ڈی ایم کی پارٹیز کے, اور اس پہ بات ہوئی الیکشن میں فنڈز دینے کے حوالے سے. پارلیمنٹ پیچھے نہیں ہٹ رہی. ساتھ ایک اور اٹیک لانچ کر دیا گیا. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جو نور عالم خان صاحب ہیں ان کی جانب سے یہ اٹیک کیا گیا ہے, اور انہوں نے پی اے سی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں بلایا ہے جو ہے رجسٹرار سپریم کورٹ آف پاکستان کو, اور عید کے بعد انہوں نے طلب کیا. اور اس طلب کرنے کی وجوہات کیا ہیں؟ وجوہات یہ ہیں طلب کرنے کی کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ کے پاس 10 سال سے اتنے کیس پینڈنگ ہیں, آپ کس ترتیب سے کیس لگاتے ہیں, یہ پینڈنگ کیوں ہیں, آپ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں آ کے جواب دیں. میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں پہلے بھی یہ معاملہ آ چکا ہے جس میں ججز کی تنخواہیں ڈسکس ہوئیں, تو رجسٹرار سپریم کورٹ نہیں آئے تھے, انہوں نے آ کے جو ہے بتایا نہیں تھا. تو چیف جسٹس کی پروٹیکشن حاصل ہوتی ہے رجسٹرار سپریم کورٹ کے, ہائیسٹ آفس ہے بیوروکریٹ کا وین اٹ کمس ٹو سپریم کورٹ. تو لہٰذا کیا رجسٹرار آئیں گے یا نہیں, یہ تمام چیزیں اس وجہ سے کی جا رہی ہیں کہ ایک ادارہ دوسرے ادارے کو پستی دکھانے کی کوشش کر رہا ہے اور آپس میں کنفرنٹیشن ہوئی ہوئی ہے. پھر ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ تمام چیزیں جب ہو رہی ہیں تو جو اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے, جو پی ڈی ایم کا اجلاس ہے, کہ ہم نے کسی طور بھی پیچھے نہیں ہٹنا. جب انہوں نے فیصلہ کر لیا کسی طور بھی پیچھے نہیں ہٹنا, تو میرا خیال سے چیف جسٹس کا بھی رپلائی کچھ ایسا ہی ہوگا. تھوڑا سا آپ انتظار کر لیں. یہ جب میں وی لاگ ریکارڈ کر رہا ہوں چیف جسٹس صاحب کا رپلائی نہیں آیا, جیسے ہی رپلائی آتا ہے میں آپ کو ضرور انفارم کروں گا کہ کیا آتا ہے. میں آپ کو تحریک انصاف کے ایک رہنما اعجاز چودھری جن کا نام ہے, سینیٹر ہیں, ان کی ایک آڈیو لیک سناتا ہوں, اور یہ آڈیو لیک بڑی انٹرسٹنگ ہے. ان کو ایک صاحب نے کال کی اور انہوں نے کہا کہ پی پی 139 کا مجھے ٹکٹ چاہیے. تو اعجاز صاحب نے کہا کہ کم از کم منیمم جو ہے نا وہ ریٹ 1 کروڑ چل رہا ہے, آپ 1 کروڑ لے کے آئیں اور اس کے بعد پھر ڈونیشن دیں پارٹی کو, اس کے بعد پھر بات ہوگی. تو انہوں نے صاحب نے کہا کہ 1 کروڑ میں کیا شوکت خانم کے پیسے شامل ہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں, شوکت خانم میں آپ دینا چاہتے ہیں, آپ بڑی اچھی بات ہے, اس کے الگ ہیں, لیکن یہ میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں کہ پارٹی ٹکٹ کے لیے جو ریٹ چل رہا ہے وہ منیمم 1 کروڑ روپے عمران خان سے ملاقات کے لیے چل رہا ہے. یہ کال آن ریکارڈ ہے, یہ کال بھی وہاں سے ہی لیک کی گئی ہے جہاں سے باقی کالیں لیک کی جاتی رہی ہیں, اور اس اکاؤنٹ پہ آئی ہے. اور اس نے کہا کہ اٹس اے ٹریٹ بیفور عید. تو ابھی تو یہ چھوٹی ٹریٹ ہے عید کے بعد. خیر ہم سب جانتے ہیں کہ یہ معاملہ ہوتا ہے, پارٹی ٹکٹس بکتی ہیں, یہ نون میں بھی بکتی ہیں, یہ پیپلز پارٹی میں بھی بکتی ہیں, تحریک انصاف میں بک گئیں تو کون سی قیامت آ گئی. لیکن اٹس رانگ, قیامت آنی چاہیے. قیامت میں یہ نہیں کہہ رہا, میں ڈیفینڈ نہیں کر رہا تھا تحریک انصاف کو. اگر اعجاز چودھری صاحب بات کر رہے ہیں 1 کروڑ پارٹی ڈونیشن کی, تو وہ کس حیثیت میں بات کر رہے ہیں, انہیں کلیئر ہونا چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی ہماری ڈیموکریسی ایسے ورک کرتی ہے, تو دیٹس وائی میں نے کہا کہ یہاں تو پہلے ایسا ہوتا ہے یا پہلے ایسا نہیں ہوتا ہے تو میرے لیے بڑی نئی بات ہوگی. لیکن میرے لیے نئی بات یہ نہیں ہے, کیونکہ انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے میں چیزیں جس طرح سے ہوتی ہیں آپ کو پتہ ہے. یہ اپڈیٹ تھی, آپ کو آگاہ کرنا تھا. اگلے ولاگ کے لیے ٹیون رہیے, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ کو کچھ مزید اپڈیٹس دیتے ہیں سپریم کورٹ سے. جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آتی ہے ہم آپ کو بتاتے ہیں. قبل سے دی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.